कुत्ते के खून से तैयार करदा ब्लड प्लेटलेट्स की रिपोर्ट मियाँ सांप के लिए। जी जी, मुस्लिम लीग खूनी नवाज, चोर, डाकू, लुटेरे, सिसिलियन माफिया, उनके भगोड़े लीडर मियाँ सांप की बात कर रही हूँ। मियाँ सांप, मेरा मतलब मियाँ साहब, मुस्लिम लीग नवाज का लीडर, भगोड़ा, अमन के सफ़ेद कबूतर उड़ा के उन्हीं के साथ लंदन जो उड़न छू हो जाता है, उस मियाँ साहब की बात कर रही हूँ। मियाँ सांप की, जी जी। उसकी जो ब्लड प्लेटलेट्स की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई थी, उनके हिसाब से मियाँ साहब, मेरा मतलब मियाँ साहब मरने वाले थे। 3 दफ़ा हार्ट अटैक हो चुका हुआ था, चौथा हार्ट अटैक दरवाजे पे दस्तक दे रहा था, ब्लड प्लेटलेट्स की रिपोर्ट्स नीचे गिर रहे थे, शुगर उनको थी, उनको ब्लड प्रेशर था, और भी उनके इंटरनल ऑर्गन्स आहिस्ता आहिस्ता काम करना बंद करने वाले थे। इसीलिए मियाँ साहब को लंदन इलाज के लिए भेजा गया। मगर जो इलाज की वजह बनी, वो जो ब्लड प्लेटलेट्स की रिपोर्ट थी, वो एक्चुअली फैसल वावडा के कुत्ते का खून का सैंपल था। उससे वो रिपोर्ट घर में बैठ के तैयार की गई थी, और उसमें मियाँ मोहम्मद लतीफ़, जावेद लतीफ़, और मियाँ मोहम्मद ज़ुबैर, जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ के दोनों लीडरान हैं, वो भी साथ बैठे हुए थे। और फैसल वावडा के साथ उन्होंने फैसल वावडा के पालतू कुत्ते का खून का सैंपल लेके उसकी ब्लड प्लेटलेट्स की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई, और कहा कि जी ये मियाँ साहब की ब्लड प्लेटलेट्स की रिपोर्ट है, और मियाँ साहब मरने वाले हैं, मौत उनके दरवाजे पे दस्तक देने वाली है, लिहाजा उनको इलाज की गर्ज से लंदन भेज दिया जाए। मेरी बात पे यकीन नहीं आ रहा? यकीन नहीं आ रहा? आए वीडियो क्लिप देखते हैं। हमने घर में बैठ के नवाज शरीफ साहब की रिपोर्ट्स बनाई थी प्लेटलेट्स की। ओए होए, शुक्रिया तो अदा कर दे, चाहे आप उस नहीं पार्टी ये को छोड़ दें, आप ये बात पुराना ये तो शुक्रिया बड़ा आज अदा इंकशाफ कर कर दें। रहे हैं। आपने घर में बैठ के नवाज शरीफ साहब की प्लेटलेट्स की रिपोर्ट्स बनाई थी फैसल भाई? जी सर, मैंने तो काबीना में बात की हुई है कामरान शाह साहब, मैं कोई टीवी पे थोड़ी पहली दफा बात कर रहा हूँ। अरे वैसे मुझे वैसे नहीं पता था, मुझे आज पता चला कि आपने बैठ के प्लेटलेट्स की रिपोर्ट जो नवाज शरीफ साहब की वो आपने बैठ के बनाई थी घर में। जी सर, मेरे भाई, और इसके गवाह वो जुबैर साहब भी हैं, जावेद लतीफ साहब भी हैं। ओ मियां जावेद साहब, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? डंडोरा पीटे कम से कम, शुक्रिया तो सारी दलेरी वाली दास्तान कहाँ चलेगी भाई? देखें, दो चीजें हैं। बुलाई थी कि नहीं बुलाई थी? फैसल साहब मेरे छोटे भाइयों की तरह हैं। अपने लीडर को भगाने के लिए हर गंदा और निचला हरबा जो ये यूज़ कर सकती थी ना मुस्लिम लीग खूनी नवाज, इन्होंने यूज़ किया, और कुत्ते के खून के रिपोर्ट्स दिखा के मियाँ साहब को इलाज के लिए लंदन भिजवा दिया। इनसे आप उम्मीद करेंगे कि ये इमरान अहमद खान न्याजी को एक अच्छा और एक बुनियादी ट्रीटमेंट दिला सकें। खान साहब के लिए जो नौजवान इस वक्त सड़कों पे निकले हुए हैं, मेरी आप सबसे गुजारिश है, जब तक कि खान साहब को उनके पसंद के डॉक्टर से चेकअप नहीं करवाया जाता, जब तक कि खान साहब की ब्लड की और उनकी तमाम मेडिकल रिपोर्ट्स उनके खुद के ज़ाती और काबिल एतबार डॉक्टर्स नहीं रिकमेंड करते और नहीं देखते, और जब तक खान साहब को जेल से रिहा नहीं किया जाता, और जब तक खान साहब खुद पाकिस्तानियों से और अपनी कौम से एक बार खिताब नहीं करते या इंटरेक्ट नहीं करते या उनके सामने जब तक नहीं आते, ये धरने, ये हड़तालें, ये मूवमेंट और ये स्ट्राइक्स कभी बंद मत करना। खान साहब सेहतयाब हो चुके हैं, उनकी आँख ठीक हो चुकी है, उसकी बीनाई वापस आ चुकी है। इस तरह की जितनी भी रूमर्स हैं या जितनी भी अफवाहें हैं या जितनी भी स्पेक्यूलेशंस हैं, इन पे कान मत धरिएगा। ये चोर, डाकू, लुटेरे, इनसे आप क्या उम्मीद करेंगे कि ये हक और सच के साथ और इंसाफ के साथ खान साहब का ट्रीटमेंट करवाएंगे और खान साहब को सेहतयाबी की तरफ के सफ़र पर रवाना करेंगे? इनका ख्याल खान साहब का सेहतयाब होना नहीं है, इनका ख्याल है कि खान साहब को मार दिया जाए और उनसे जान छुड़ा दी जाए। लिहाजा इमरान खान की जान को सवियरली, बहुत ज़्यादा सवियरली ख़तरा है। और जब तक खान साहब की तीनों बहनें खुद अपने भाई को मिल नहीं लेती, उनके सारे तसल्ली बख्श टेस्ट अपनी निगरानी में नहीं करा लेती, उनकी ब्लड की रिपोर्ट्स को पब्लिक नहीं किया जाता, उनके अपने ज़ाती मुआलिज से उनका ट्रीटमेंट नहीं करवाया जाता, उनकी आँख की पूरी जो है वो ट्रीटमेंट नहीं हो जाती, और जब तक उनकी सेहत बेहतर नहीं हो जाती, इन धरनों को ख़त्म मत कीजिएगा। हर चौक में, कचहरी में, सड़क पे, मोटरवे पे, हाईवे पे, पुल पे, जहाँ जहाँ हो सके सारी ट्रैफिक को ब्लॉक कर दो। इस मरतबा डी चौक जाने वाली या इस्लामाबाद जाने वाली
یا کوئی ایسی جگہ پہ جانے والی غلطی مت کرنا. وہاں آپ سب لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں, یہ لوگ آپ کو گھیر لیتے ہیں اور پھر آپ کو کبھی سنائپر سے گولیاں مروا دیتے ہیں اور کبھی آپ لوگوں پہ مشین گنیں چلوا دیتے ہیں اور کبھی پورے علاقے کی بتیاں بجھا کے آپ کے پیچھے گلیوں میں بھاگ بھاگ کے نشانے لگا کے آپ کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں. اور جو مرنے والے ہوتے ہیں اور جو مر جاتے ہیں پھر ان کی لاشوں کو تیزابوں میں گھلا دیتے ہیں. یہ ان کے پرانے وتیرے ہیں, یہ ان کی پرانی کاروائیاں ہیں اور یہ اس طرح سے گیم ڈالتے ہیں. لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ اسپریڈ آؤٹ ہو جائیں, ہر جگہ بکھر جائے. یہ کہاں کہاں آپ کو ٹریک ڈاؤن کریں گے, کہاں کہاں آپ کے پیچھے آئیں گے. اس طرح آپ کو نقصان بھی نہیں پہنچا سکیں گے, نہ جانی نقصان اور نہ مالی نقصان. لہٰذا خان صاحب کا فوری ٹریٹمنٹ, ان کی اپنی پسند کے ڈاکٹر سے, ان کی رہائی اور ان کا خطاب جب تک نہ آئے اپنی اسٹرائکس, اپنے دھرنے بند مت کرنا. ان کو ناکوں چنے چبوا کے رکھنا, ان کی منجیوں کے نیچے ڈانگ پھیر کے رکھنا. یہ لوگ بہت جھوٹے ہیں, یہ بہت مکار ہیں, یہ بہت عیار ہیں. یہ خان کو کبھی نہیں چھوڑیں گے, یہ خان کو صحت یاب بھی نہیں ہونے دیں گے. اگر یہ اتنے اچھے ہوتے تو خان آج اس سٹیج پہ نہ پہنچتے, خان آج اس نہج پہ نہ پہنچتے کہ ان کی آنکھ کی بینائی ختم ہو جاتی. خان کو یہ دکھا کیوں نہیں رہے, خان کو عوام کے سامنے کیوں نہیں لا رہے, خان کی بہنوں کو اس کا بھائی کیوں نہیں دکھا رہے. پچھلے 60 سے 90 دنوں میں انہوں نے خان کو بالکل آئسولیٹ کیا ہوا ہے. کیا کیا انہوں نے خان کے ساتھ, کیا ہو رہا ہے خان کے ساتھ, خان کی طبیعت کیسی ہے, خان زندہ بھی ہے یا نہیں, خان کی آنکھ کی کیا صورتحال ہے, خان کی حالت کیسی ہے, اس کی صحت کیسی ہے. یہ سب چیزیں آپ لوگوں سے چھپا رہے ہیں. لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ جیسے خرم ذیشان کہتے ہیں کہ اب یہ ہارڈ سٹیٹ جو ہے ایک ہارڈ نیشن بن چکی ہے. لہٰذا اس ہارڈ سٹیٹ کو اب ہارڈ نیشن بن کے دکھائیں, اینٹ کا جواب پتھر سے دے کے دکھائیں, اپنے لیڈر کے لیے جان کی بازی لگا کے دکھائیں, پرامن طور پہ احتجاج کریں اور اپنے سارے خان کے لیے مطالبات پورے کروائیں. پی ٹی آئی کی جتنی بھی قیادت ہے, جس میں ایم پی ایز ہیں, ایم این ایز ہیں, یہ سہیل آفریدی ہے, اچک زئی ہے, یہ جتنے بھی سارے لوگ ہیں, بیرسٹر گوہر, سلمان اکرم راجہ, کسی پہ بھروسہ نہ کرنا. یہ سارے کمپرومائزڈ ہیں, یہ سارے بوٹ چاٹ ہیں, یہ سارے ٹاؤٹ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے. ان میں سے کوئی بھی خان سے وفادار نہیں. خان سے وفادار صرف آپ ہیں, پاکستانی نیشن. آپ لوگ خان کے وفادار ہیں, آپ کے لیے ہی خان اندر بیٹھا ہے. خان سے اپنی محبت کا, اپنی وفاداری کا ثبوت دو. خان کو جیل سے باہر نکالو, خان کی صحت کے ذمہ دار بنو, خان کی حفاظت کرو, خان کی ڈھال بنو. خان آپ کے لیے جیل میں ہے. جب وہ جیل سے باہر آئے گا نا, ان سب کا احتساب وہ خود کر دے گا. اور وہ تب ممکن ہوگا جب آپ اپنے خان کی رکھوالی کرو گے, اپنے لیڈر کی رکھوالی کرو گے. اس کے الیکشن کی تو رکھوالی نہ کر سکے, اس کو جیل سے تو نہ نکلوا سکے, 4.25 سال ہو گئے ہیں. لیکن اب انف از انف نہ ہو, اب بہت ہو چکا. اب اس سے زیادہ اور ڈیمیج کیا کریں گے, اس سے زیادہ اور کیا نقصان پہنچائیں گے خان کو. خان کو جیل سے رہا کرواؤ, اس کے لیے جو بھی ہو سکے کرو, لیکن کبھی کمپرومائز نہ کرنا. کسی کی باتوں میں آ کے اپنے دھرنے, اپنی ہڑتالیں, اپنی تمام جو موومنٹس ہیں ان کو کبھی سٹاپ نہ کرنا. یہ سب کمپرومائزڈ ہیں. سہیل آفریدی کے بھی رنگ بدلے ہوئے ہیں, اس کے بھی وتیرے بدلے ہوئے ہیں, اس کی شکل بدلی ہوئی ہے, اس کے اوسان خطا ہوئے ہیں, وہ بدل چکا ہے گنڈا پور کی طرح. کسی پہ بھروسہ مت کرنا, صرف اپنے دل پہ بھروسہ کرو, اپنی گٹ فیلنگ پہ بھروسہ کرو, اور خان کی صحت کو سیریس لو اور خان کو بچا لو before it's too late. So get up now and go outside and raise your voice for Khan, because getting late is never too late. So اپنے خان کو بچا لو, یہ آخری موقع ہے, شاید اس کے بعد دوبارہ نہ مل سکے. بہت شکریہ.